रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, लयब्लुवन्नकुम, अलबत्ता आज़माएगा तुम्हें, अल्लाहु अल्लाह, बिशैइन, उस चीज़ के साथ, मिनस्सैदी, शिकार, तनालुहु, खींचते हैं उसको, ऐदीकुम, तुम्हारे हाथ, वरिमाहुकुम, और तुम्हारे नेज़े, लियाअलमा, ताकि जान ले अल्लाहु अल्लाह, मन यख़ाफ़ुहु, उसको जो यख़ाफ़ु खौफ रखता है उसका, बिलग़ैबी, बिना देखे ग़ाइबाना खौफ। फ़मन अतदा, फिर जो कोई हद से निकल जाए, बाद ज़ालिक, इसके बाद, फ़लहू, तो उसके लिए अज़ाबुन अलीम, अज़ाब है दर्दनाक। तो ए ईमान वालो, अल्लाह ऐसे शिकार के ज़रिए तुम्हारी आजमाइश करेगा जो तुम्हारे हाथों और नेज़ों की ज़द में हो, ये देखने के लिए कि कौन गायबाना तौर पर अल्लाह से डरता है। फिर उसके बाद भी जिसने अल्लाह की हदूद से तजावुज़ किया उसके लिए दुख देने वाला अज़ाब है। यानी इहराम की हालत में जो शख्स है उसकी बात हो रही है। न महरम शिकार के लिए किसी को कह सकता है, न शिकार की तरफ या शिकार करने के लिए किसी को इशारा कर सकता है, और ना ही शिकार में वो किसी तरह की मदद कर सकता है, जैसे हम दूसरे पारे में पढ़ कर है। तो इहराम की हालत में शिकार ना खुद कर सकता है, ना उसकी तरफ किसी को इशारा कर सकता है। इशारतन भी मदद करेगा तो उसके ऊपर उसका कफ़ारा आएगा। अलबत्ता अगर गैर महरम यानी जो इहराम की हालत में नहीं है उसने शिकार किया हो तो उसमें से खा सकता है। तो अबू क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम जब हुदैबिया के सफ़र पर रवाना हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबा ने इहराम बांधा, सिर्फ मैंने नहीं बांधा था। मेरे साथियों ने रास्ते में एक जंगली गधा देखा और एक दूसरे को देखकर हंसने लगे। मैं अपनी जूती सीने में मशगूल था, लेकिन उन्होंने मुझे ना बताया, अगरचे वो चाहते थे कि मैं उसे देख लूं। फिर अचानक मैंने नज़र उठाई तो गधे को देखा। मैं घोड़े पर जीन कस कर उस पर सवार हो गया और जल्दी से कोड़ा और नेज़ा लेना भूल गया। मैंने उन्हें कहा कि मुझे कोड़ा और नेज़ा उठा कर दे दो। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, हम इस काम में तुम्हारी कोई मदद नहीं करेंगे। मुझे गुस्सा आ गया। खैर, मैंने उतरकर कोड़ा और नेज़ा पकड़ा और फिर सवार हो गया। फिर मैं उस गधे पर हमला आवर हुआ और नेज़ा चबो कर उसे रोक दिया। मैंने फिर उनसे तलब की मदद तो उन्होंने फिर मेरी मदद करने से इनकार कर दिया। फिर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिला और मैंने कहा कि हमने एक जंगली गधे का शिकार किया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, क्या तुम में से किसी ने शिकार किया था या हमला करने को कहा था या उसकी तरफ इशारा किया था या किसी शख्स की मदद की थी? तो सहाबा ने कहा नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से जो कि इहराम बांधे हुए थे उन्हें कहा, तुम भी उसे खा सकते हो। फिर पूछा, क्या तुम्हारे पास इसमें से कुछ बाकी है? तो मैंने जो था उसकी रान पेश की, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काट कर खाया। तो वाज़ेह है कि जिस तरह इहराम बांधे हुए को शिकार करना हराम है, इसी तरह हरम मक्का में दाखिल होने वाले पर भी हराम है, क्योंकि अन तुम हरम का लफ्ज़ इन दोनों सूरतों को शामिल हो गया कि तुम दोनों अब क्या हो गए हो, इहराम की हालत में हो गए हो। और ये आजमाइश इस लिहाज से थी कि हुदैबिया के सफ़र के रास्ते में शिकार की बड़ी फरावानी थी, वहाँ पर शिकार की बड़ी कसरत पाई जाती थी और मुसलमानों की खुराक के लिए उसकी ज़रूरत भी थी। हत्ता के बाज़ जानवर और परिंदे सहाबा के खैमों और डेरों में घुस आते थे और मुसलमान इस आजमाइश में पूरे उतरे, जबकि बनी इसराइल के समंदर के किनारे बसने वाले जो मछली पकड़ने वाले थे उन पर भी जब ऐसा इम्तिहान आया तो वो बुरी तरह नाकाम हुए और मकर और फरेब से उन्होंने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की, जिसकी वजह से वो बंदर बना दिए गए थे। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदी को भी उस वक़्त आजमाया था। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तक़तुलू, ना तुम मारो, सईदा, शिकार को, व अंतुम, और तुम हो, हुरुम, एहराम में। ये आ गया ना, व अंतुम हुरुम, और तुम क्या हो, एहराम में हो, तो तुम शिकार को ना मारना। वमन क़तलहू, और जो कोई मार डाले उसको, मिनकुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, जान कर, फ़जज़ाउन, तो बदला है उसका, मिस्लु, मानिंद, मा क़तला, उसके जो उसने कत्ल किया है, जो मारा है, मिनन नामी, मवेशियों में से, यहकुमु, हुक्म करें, बिही, साथ उसके, ज़वा अदलिन,
دو صاحب عدالت کے، یعنی کسی معتبر شخص کو مقرر کریں کہ وہ اس کی طرف سے جا کر کیا کرے، قربانی کرے۔ منکم تم میں سے، ہدین قربانی کرے، بالغا جو پہنچنے والی ہو، کعبتی کعبہ میں، او کفارتن یا کفارہ ہے، طعام مساکین کیا ہے، کھانا کھلانا ہے، مساکین کس کو، مسکینوں کو، او عدلو یا برابر ہے، ذالک اس کے، صیامن کہ وہ روزے رکھے، لیذوقا تاکہ چکھے، وبال امری وبال اپنے کام کا، اف اللہ معاف کیا اللہ نے، عما اس سے جو سلف وہ کر گزرا، ومن عادا اور جو کوئی پھرے گا، فینتقم پس بدلہ لے گا، اللہ منہ اس سے، واللہ اور اللہ عزیز غالب ہے، ذو انتقام بدلہ لینے والا ہے۔ با محاورہ ترجمہ دیکھیے، اے ایمان والو تم حالت احرام میں شکار نہ کرو، اور جس نے دانستہ طور پر شکار مارا تو اس کا بدلہ مویشیوں میں سے اسی شکار کے ہم پلہ جانور ہے جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کریں، اور یہ جانور کعبہ لے جا کر قربانی کی جائے، یا چند مسکینوں کو کھانا کھلانا یا اس کے برابر روزے رکھنا اس کا کفارہ ہے، یہ اس لیے کہ وہ اپنے کام کی سزا چکھے، جو کچھ اس حکم سے پہلے ہو چکا اسے اللہ نے معاف کر دیا، اور جو اب اس کا اعادہ کرے گا اللہ اس سے بدلہ لے گا، اور اللہ غالب ہے، بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو شکار اگر اس نے احرام کی حالت میں کیا تو اس کا کفارہ کیا ہے، سوال بھی اہم ہے، یعنی دو معتبر اور منصف مزاج یہ فیصلہ کریں، انصاف پسند لوگ، کہ کون سا جانور اس شکار کردہ جانور کے بدلے میں اسی کی جنس سے اور اسی کی قیمت کے برابر ہے، اور یہ جانور کعبہ لے جا کر ذبح کیا جائے گا، اور کفارہ دینے والا خود اس سے کچھ نہیں کھا سکتا، اور اگر ایسا جانور میسر نہیں آتا تو دو عادل یہ فیصلہ کریں گے کہ شکار کردہ جانور کی قیمت کیا ہے، اور اس قیمت کا غلہ لے کر کیا کریں گے، مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے گا یا غلہ ان میں تقسیم کیا جائے گا۔ یہ بات کہ اگر کسی نے بھول کر شکار کر لیا یا غلطی سے اس کا تیر شکار کو جا لگا تو کیا اس پر بھی کفارہ ہے؟ تو بعض فقہا ایسے قتل کو قتل خطا اور عمد میں جو ہے وہ کوئی فرق نہیں کرتے، لیکن اس آیت میں متعمدن سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ قتل خطا پر کفارہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس میں پھر اختلاف بھی آ جاتا ہے کہ اگر شکار کا جانور مرا نہیں ہے بلکہ صرف زخمی ہوا ہے تو کیا اس پر بھی کفارہ ہے؟ تو آیت سے ظاہراً کیا پتہ چل رہا ہے کہ کفارہ صرف قتل کی صورت میں ہے، جو ہم نے پیچھے پڑھا، کیا پڑھا، مثل ما قتل من النعم، جو اس نے مارا ہے اسی کے مثل مویشیوں میں سے وہ کفارہ ادا کرے گا۔ تو اگر صرف جانور اس کے تیر سے زخمی ہوا ہے تو کیا اس پر کفارہ ہے؟ تو آیت سے تو معلوم ہو رہا ہے کہ کفارہ صرف قتل کی صورت میں ہے، لیکن بعض فقہا اس بات کے قائل بھی ہیں کہ زخم کی نسبت سے اس کا بھی کفارہ لازم آئے گا، کیونکہ اس نے یہ کام عمدن کیا ہے، یعنی اس نے ارادہ کر کے کیا ہے۔ اور اختلاف پھر یہ آ جاتا ہے کہ آیا شکار کی طرف اشارہ کرنے والے یا اس کام میں مدد کرنے والوں پر بھی کفارہ ہے؟ تو کیونکہ سنت میں ان کاموں سے بھی باز رہنے کا حکم دیا گیا ہے، ابھی جو ہم نے سنت دیکھی اس میں تو 5 جانور ایسے ہیں جنہیں حالت احرام میں بھی اور حرم میں بھی مارا جا سکتا ہے، تو وہ کون سے ہیں؟ روایت میں ملتا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سیدنا حفصہ ام المؤمنین رضی اللہ عنہا سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 جانور ایسے ہیں جن کے مار ڈالنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوا، چیل، چوہا، بچھو اور کاٹنے والا کتا۔ یعنی جو شخص اللہ کے اس حکم کی تعمیل کرے گا تو کیا ہے، اللہ اسے مختلف زمینی اور آسمانی بلاؤں سے محفوظ رکھے گا، اور جو اس کی تعمیل نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے زمینی اور آسمانی بلاؤں میں مبتلا کرے گا، اور ایسے لوگوں کے لیے آخرت کا عذاب جو کیا ہے، یقینی ہے۔
ओहिल्ला हलाल किया लकुम तुम्हारे लिए सईदुल बहरी शिकार करना दरिया का, वतामुहु और खाना उसका, मताअन फ़ायदा है लकुम तुम्हारे लिए, वलिस्सय्यारा और मुसाफिरों के लिए, वहुर्रिमा और हराम किया अलैकुम तुम्हारे ऊपर सईदुल बर्री शिकार करना जंगल का, मादुम तुम उसको जो तुम रहो हुरुमा एहराम में, यानी जब तक कि तुम एहराम में रहो। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह से, अल्लज़ी वो जो इलैहि उसी की तरफ तुहशरून तुम फेरे जाओगे या तुम इकट्ठे किए जाओगे। तुम्हारे लिए समंदर का शिकार और उसका खाना हलाल किया गया है, तुम भी इससे फ़ायदा उठा सकते हो और काफ़िले वाले भी इसको ज़्यादा राह बना सकते हैं। अलबत्ता जब तक हालत एहराम में हो तो खुश्की का शिकार तुम्हारे लिए हराम किया गया है और अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी करने से बचते रहो जिसके हजूर तुम जमा किए जाओगे। ये इजाज़त एहराम वाले और गैर एहराम वाले सबको है, यानी कि एहराम वाले सिर्फ खुश्की के जानवर का शिकार नहीं कर सकते और समंदर के शिकार की इजाज़त में गालिबन मसलहत ये है कि अगर समंदर में ज़्यादा राह ख़त्म हो जाए और समंदर में मज़ीद ज़्यादा राह का हसूल खुश्की की निस्बत बहुत मुश्किल होता है उसका हासिल होना, तो अब हर तरफ समंदरी जानवर हैं। तो अब इसलिए कहा कि इस आयत की रूह से तमाम समंदरी जानवर हलाल हैं, अलबत्ता मेंढक और मगरमच्छ या इसी तरह का कोई जानवर जो पानी और खुश्की दोनों जगह ज़िंदा रह सकता हो, उनकी हलाल होने में इख्तलाफ आ जाता है। दूसरा ये कि उन समंदरी जानवरों को ज़िबा करने की भी ज़रूरत पेश नहीं आती, क्योंकि वो पानी से अलग होते, जैसे मछली है तो सिर्फ चंद लम्हे ही ज़िंदा रहेंगे, फिर उन्हें ज़िबा करने की भी ज़रूरत नहीं होती। तो वो क्या हो जाता है, वो मछली हो, वो ज़िंदा हो या मर चुकी हो, हर हाल में वो हलाल है। और अगर ज़िंदा मछली को पानी से निकाल लिया जाए तो वो चंद मिनट बाद खुद ही मर जाएगी। फिर उसके बाद जाअला किया अल्लाह ने काबा को बैतुल हरामी हुर्मत वाला घर, क़ियामन बाइस कायम रहने का, लिन्नासी लोगों के लिए, व शहरा और महीने, हराम हुर्मत वाले, वल हदिया और कुर्बानियाँ, वल क़लाइद और गले में पट्टे वालियाँ, ज़ालिका ये, लितालमू ताकि तुम जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह यालमू वो जानता है, मा फिस समावात जो आसमानों में है, व मा फिल अर्ज़ और जो ज़मीन में है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह बिकुल्लि शैइन हर शय का अलीम जानने वाला है। फिर क्या बयान किया कि अल्लाह ताला ने काबा को जो काबिल एहतराम घर है लोगों के लिए अमन के क़याम का ज़रिया बना दिया, और हुर्मत वाले महीने को और कुर्बानी को और पट्टे वाले जानवरों को भी, ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि अल्लाह आसमानों और ज़मीनों में जो कुछ भी मौजूद है उन तमाम चीज़ों के हालात को खूब जानता है, और ये कि अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखता है। तो यहाँ अन्नास जो लफ्ज़ आया है क़ियामल लिन्नासी, तो इसमें देखिए कि काबे को लोगों के लिए मुअज्जब अमन मुकर्रर फरमाया है, और इज़्ज़त के महीनों को और कुर्बानी को और इन जानवरों को जिनके गले में पट्टे हैं, ये इसलिए कि तुम जान लो कि जो कुछ आसमानों और ज़मीनों में है सब अल्लाह के लिए है। तो अन्नास से मुराद सिर्फ अरब के लोग मुराद लिए जाएंगे जो हुर्मत वाले महीनों में बड़ी आज़ादी से सफ़र करते थे, और बिलखसूस जब वो कुर्बानी के पट्टे वाले जानवर भी कुर्बानी यानी कि साथ लेकर जा रहे हों, यानी अब एक शख्स है वो अहराम की हालत में है और वो जानवर अपने साथ लेकर जा रहा है, तो उनके गले में ऐसे पट्टे बांध दिए जाते थे जो इस बात की निशानी होती थे कि ये कुर्बानी के जानवर हैं और इन लोगों को कुछ ना कहा जाए और इन जानवरों का शिकार ना किया जाए। अगर किसी का जानवर उसकी जो थी कुर्बानी वो उसके हाथ से छूट जाती और कहीं ना मिलती और किसी को नज़र आती और उसके गले में पट्टा, ये इस बात की निशानदेही करता कि ये कुर्बानी का जानवर है, तो उसका शिकार नहीं किया जाता था। तो अब ये सब कबाइल अरब ऐसे जानवरों का ये एहतराम भी करते थे जिनके गले में पट्टे होते थे, और ये सब कुछ काबा के तक़द्दुस की बिना पर होता था। हज और उम्रा करने वाले और तिजारती काफ़िले तिहाई साल निहायत इत्मीनान से सफ़र करते थे। तो इस तरह मक्का यानी जो काबा था वो पूरे मुल्क के माशी ज़िंदगी का सहारा भी था। फिर यहाँ नाज से मुराद मक्का और उसके आसपास के लोग मुराद लिए जाएंगे जो ज़रिया माश के लिए वहाँ पर आते जाते थे, और कुर्बानी और पट्टे वाले जानवरों
کو ہم پیچھے دیکھ کر آئے سورہ مائدہ کے شروع میں، تو یہاں پر وہی مراد ہیں۔ پھر اس بات میں غور کیا جائے تو معلوم یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ کا ایک ایک حکم جو ہے وہ انسان ہی کے لیے مصلحت پر مبنی ہے، پھر چاہے وہ مصلحت دینی اعتبار سے ہو یا دنیاوی اعتبار سے۔ وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ، جو سب لوگوں کے حالات، اس کی ضروریات کو اچھی طرح جانتا ہے اور اسی کے مطابق وہ حکم دیتا ہے۔ اعلموا، جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، شدید و سخت ہے عقاب، عذاب دینے والا، وان اللہ، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ غفور، بخشنے والا ہے، رحیم، مہربان ہے۔ ما نہیں علی الرسول، رسول پر، الا مگر بلاغ، مگر صرف پہنچا دینا ہے، واعلموا، واللہ، اور اللہ، یعلم، وہ جانتا ہے، ما تبدون، جو تم ظاہر کرتے ہو، وما تکتمون، اور جو تم چھپاتے ہو۔ اور جان لو کہ اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے اور بخشنے والا اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ اس کے بعد کیا فرمایا کہ ما علی الرسول، کہ رسول کے ذمے صرف پیغام پہنچانا ہے، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ یعنی رسول کی ذمہ داری صرف اللہ کا احکام پہنچانے کی حد تک ہے، ان احکام کی فرما برداری کی ذمہ داری جو ہے وہ رسول پر نہیں ہے، وہ انسانوں پر ہے۔ اگر تم نافرمانی کرو گے، انسانوں کو کہا جا رہا ہے، تو رسول تمہاری اس نافرمانی سے بری الذمہ ہے، اور اللہ تمہارے ظاہری اعمال اور اقوال کے علاوہ باطنی خیالات تک سے بھی واقف ہے کہ تم اس میں اطاعت کا کتنا جذبہ اور کیسا جذبہ رکھتے ہو۔ قل، کہہ دو، لا یستوی، نہیں برابر، الخبیث، و ناپاک، و طیب، اور پاک، ولو، اور اگر، اعجبک، خوش لگے تم کو، کثرت، بہت سی، خبیثہ، ناپاک چیزیں اگر تمہیں خوش کن لگیں، فاتقوا اللہ، تو پس ڈرو اللہ سے، یا اولی الالباب، اے عقل والو، لعلکم، تاکہ تم، تفلحون، تم فلاح پا جاؤ۔ تو آپ ان سے کہہ دیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کو کہہ دیں کہ پاک اور ناپاک ایک جیسے نہیں ہو سکتے، چاہے ناپاک کی کثرت تمہیں کتنی ہی بھلی لگے، تو اے عقل والو، اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ تو اس بات، یہ جو آیت ہے، اس میں خبیث اور طیب کے مختلف معنی ہو سکتے ہیں، تو یعنی غلاظت کے ڈھیر سے عطر کا ایک قطرہ جو ہے وہ زیادہ قدر و قیمت رکھتا ہے، یا ایک گندے پانی کے نالے سے صاف ستھرے پانی کا ایک گلاس زیادہ قدر و قیمت رکھتا ہے۔ بالکل اسی طرح حرام طریقے سے کمائی ہوئی دولت اگر 100 روپیہ بھی ہو تو حلال طریقے سے کمائے ہوئے 5 روپے اللہ کی نگاہ میں زیادہ قدر و قیمت رکھتے ہیں، اگرچہ تمہیں وہ 100 روپے حرام کمائی کتنی ہی بھلی کیوں نہ نظر آتی ہو۔ اس لیے فرمایا کہ بدکار اور نافرمان آدمیوں کے ایک لشکر کے مقابلے میں اللہ کے نزدیک گنتی کے چند فرما بردار اور متقی لوگ جو ہیں وہ زیادہ محبوب ہیں، اور جو لوگ زیادہ عقل اور شعور رکھتے ہیں اور وہ ان چیزوں میں کیا کرتے ہیں، فرق کرتے ہیں، تو اللہ سے ڈرتے ہوئے ایسی بات کہو کہ کیا چیز حلال ہے اور کیا حرام ہے، تو عقل دانش جو ہیں وہ اسے درست سمجھیں، تو اسی صورت میں کامیابی کا امکان ہے۔ کیا کہا کہ اے عقل والو، اگر تم عقل رکھتے ہو اور اپنے آس پاس غور و فکر کرتے ہو اور حلال کو حرام سے ملاتے نہیں ہو، تو اسی صورت میں تم فلاح پا سکتے ہو۔